Shaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. My dear respected students, Assalamu alaikum and welcome to SSAT Degree College Virtual Class Session 2020 and 21. My dear student, subject banking में negotiable credit instrument का chapter number 5 in progress है और इसके lecture number 2 में आज हम हाजिर खिदमत हैं। इससे पहले हमने चेक को डिस्कस किया और क्रेडिट इंस्ट्रूमेंट के बारे में कुछ आपको बुनियादी मालूमात फराहम की। तो आज हम क्रेडिट इंस्ट्रूमेंट नंबर 2 यानी बिल ऑफ एक्सचेंज पर थोड़ी बात कर लेते हैं। बिल ऑफ एक्सचेंज याद रखिए वो डॉक्यूमेंट होता है जो एक्सपोर्टर या सेलर जो है वो अपने बायर को या इंपोर्टर के नाम जारी करता है अपने दस्तखत के साथ, और इंपोर्टर जो होता है उसने इसको एक्सेप्ट करके इस पर एक्सेप्टेड का लफ्ज़ लिख कर अपने सिग्नेचर करने होते हैं। इस तरह वो इसको इंडोर्स कर देता है कि मैं रकम देने का पाबंद हूँ। ये बिल ऑफ एक्सचेंज 3 मंथ्स के लिए तैयार किया जाता है। इंपोर्टर 3 मंथ्स बाद जो है वो अपने सेलर को यानी एक्सपोर्टर को रकम देने का पाबंद होता है। तो इस तरह का डॉक्यूमेंट बुनियादी तौर पर एक हेल्पफुल डॉक्यूमेंट है रिगार्डिंग द फॉरेन ट्रेड। तो बिल ऑफ एक्सचेंज जो है वो एक इंतहाई अहम ज़रिया है रकूमात के तबादले का भी और अशिया की ख़रीदारी के हवाले से भी। तो according to Negotiable Instrument Act 1881, Bill of Exchange is an unconditional order in writing addressed by one person to another, signed by the person giving it, requiring the person to whom it is addressed to pay on demand or after specific period of time a certain sum of money to or to the order or to the bearer. तो ये इसकी तारीफ जो है इंस्ट्रूमेंटल एक्ट 1881 के तहत दी गई है, और जिसमें चंद चीज़ों की वजाहत के साथ साथ इसके नुमायाँ फीचर्स भी क्या हैं इसमें हाईलाइट किए गए हैं। आइए देखते हैं उन फीचर्स को अलहदा। एसेंशियल्स और फीचर्स ऑफ बिल ऑफ एक्सचेंज में बताया गया इट मस्ट बी इन रिटन फॉर्म, या इसे राइटिंग फॉर्म में ही होना चाहिए, यानी ऑरल बेस पर ये ट्रांजेक्शन कंडक्ट नहीं की जा सकती। प्लस इट मस्ट बी एन ऑर्डर नॉट अ रिक्वेस्ट और प्रॉमिस। ना ये कोई वादा है और ना ये कोई एक दरख्वास्त है, ये सिंपली एक माल बेचने वाले की जानिब से एक हुक्मनामे की हैसियत रखता है। इट मस्ट बी अनकंडीशनल, इसे गैर मशरूत होना चाहिए, यानी इसमें किसी किस्म की कोई शर्त की इन्वॉल्वमेंट नहीं होगी। इट मस्ट बी फॉर अ स्पेसिफिक अमाउंट इन मनी, ये अमाउंट में ही इसकी मनी को शो किया जाएगा कि कितनी अमाउंट का ये क्रेडिट जो है वो दिया जा रहा है या कितनी अमाउंट का माल जो है उधार सेल आउट किया जा रहा है। द बिल मस्ट बी पेबल टू अ सर्टन पर्सन और हिज ऑर्डर, बिल की जो पेमेंट होती है वो एक ख़ास नुमाइंदा शख्स के लिए होती है जिसका कि हुक्म जो है वो बिल में दिया गया वो होता है। सेलर ख़ुद भी रकम ले सकता है और किसी और को दिलवा भी सकता है, इसीलिए ये निगोशिएबल होता है। इट मस्ट बी एड्रेस टू अ स्पेसिफाइड पर्सन, इसमें हम किसी शख्स को ही क्या कर रहे होते हैं, मुखातिब कर रहे होते हैं कि वो रकम की अदायगी कब और कैसे और किस को अदा करेगा। द बिल इज़ पेएबल एट अ सर्टेन डेट और ऑन टाइम ऑन डिमांड। बिल याद रखिएगा दो तरह से इसको हम क्लासीफाई करते हैं, ऑन डिमांड पेएबल भी होता है, ऑन टाइम पेएबल भी होता है। कि अगर बिल में कोई ख़ास वक्त जो है उसका तस्करा किया गया है कि 2 मंथ्स बाद देंगे या 3 मंथ्स के बाद आप पे करेंगे, तो ये एक सर्टेन पीरियड हो गया। और अगर ये पीरियड शो नहीं है तो वो ऑन डिमांड पेएबल कहलाएगा, यानी जब एक्सपोर्टर उससे वो रकम मांगेगा, तलब करेगा, उस पर वो रकम देनी वाजिबुल अदा होगी। एज वेल एट इट मस्ट हैव रेवेन्यू स्टैम्प्स, ये आम कागज़ पर नहीं बनते बल्कि स्टैम्प पेपर पे बनाए जाते हैं किसी भी गवर्नमेंट के, और उसके ऊपर जो है स्टैम्प टिकट्स का लगाया जाना बहुत ज़रूरी होता है। और इन्हें रेवेन्यू स्टैम्प इसलिए कहा जाता है कि इसके ज़रिए किसी रियासत को जो है इस ट्रांजेक्शन से भी कुछ रेवेन्यू हासिल होता है, लिहाजा ये रेवेन्यू स्टैम्प्स कहलाती हैं, जो हमारे यहाँ भी बहुत कॉमन है। बाज़ का जब कोई एग्रीमेंट होता है, मुआहिदा होता है, तो स्टैम्प पेपर पर कुछ चीज़ों को जो है चस्पा करना या फिक्स करना लाजमी होता है, ये रेवेन्यू स्टैम्प्स कहलाती हैं। ए प्लस इट मस्ट बी एक्सेप्टेड बाय द ड्रॉयर या डेबिटर, इंपोर्टर जो होता है वो डेबिटर है और बायर भी है या वो परचेज़र है, उस पर लाजिम है कि वो इस पर लफ्ज़ एक्सेप्टेड लिखे ताकि इसकी लीगल वैलिडिटी जो है वो साबित हो सके। प्लस अमाउंट मस्ट बी एक्सप्रेस इन वर्ड्स एंड इन नंबर्स, इस पर जो आप अमाउंट लिखेंगे वो दो तरह से वाज़ेह होगी, लफ्ज़ों में भी और हिंसों में भी। आ जाती हैं कुछ चीज़ें
کائنڈس آف بل آف ایکسچینج ایسے پارٹیز آف بل آف ایکسچینج تھی. تو پارٹیز میں ڈرائر ہے، ڈرائی ہے اور پیئی ہے. ٹھیک ہے، ڈرائر ہے، ڈرائی اور پیئی. ڈرائر کون ہوتا ہے؟ جو بل جاری کرے. ڈرائی کون ہے؟ جس کے نام بل جاری ہو. اور پیئی کون ہے؟ جس کو رقم کی ادائیگی ہونی ہے. وہ ڈرائر خود بھی ہو سکتا ہے، اس کا کوئی نامینیٹڈ پرسن بھی ہو سکتا ہے، یا پھر بیرر ہو سکتا ہے. اسی طرح اس میں انڈورسر ہوتا ہے جو بل کو سائن کرتا ہے. اور انڈورسی کون ہوتا ہے؟ کہ جس کے نام بل کو جاری کیا گیا. ٹھیک ہے، وہ انڈورسی کہلاتا ہے. ایز ویل ایز ہولڈر ان ڈیو کورس وہ پارٹی ہے کہ جو کہنا چاہیے اس تمام عرصے میں، یعنی 3 منتھس کے دوران جس کے پاس وہ بل رہا کسی بھی کیپیسٹی میں، ٹھیک ہے، وہ ہولڈر ان ڈیو کورس کہلاتا ہے. یعنی جب تک وقت مکمل ہوگا وہ بل اپنے پاس رکھے گا، اور جیسی ٹائم پیریڈ مکمل ہوتا ہے وہ اپنی رقم کو مطلوبہ شخص سے حاصل کر سکتا ہے. آئیے دیکھتے ہیں کائنڈس آف بل آف ایکسچینج میں. بل آف ایکسچینج کو جو ہے مختلف کائنڈس میں ڈیوائڈ کیا جا سکتا ہے. کائنڈ بائی پلیس، بائی ٹائم، بائی ڈاکومنٹ، بائی پیمنٹ، ادر کائنڈس ہیں. تو اس میں دیکھیے گا کائنڈ بائی پلیس میں ان لینڈ بل ہے، فارن بل ہے اور بل ان سیٹس ہے. اگر پے کے ڈیبٹر اور کریڈیٹر یعنی ڈرائر اور ڈرائی جو ہیں، اف دے آر بلانگ ٹو اے سیم لینڈ، ایک ہی ملک کے رہنے والے ہیں، تو بل کیا ہوگا؟ ان لینڈ بل کہلائے گا، ملکی بل کہلائے گا. اس طرح فارن بل کا مطلب ہوتا ہے جب ڈرائر اور ڈرائی دو الگ الگ ملکوں کے ریزیڈنٹس ہوں، رہنے والے ہوں. مثلا پاکستان میں ایک شخص ہے اور ایک امریکہ میں ہے، تو یہ فارن بل کہلائے گا. اسی طرح بل ان سیٹس میں یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی شخص جیسے پاکستان سے ہم امریکہ کا بل بھجوانا چاہتے ہیں، بل آف ایکسچینج، یعنی ہم نے وہاں پہ مال کسی کو ادھار بیچا ہے، تو ہمیں ایک خدشہ لاحق ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ ایک بل جو ہے یہ سفر کے دوران خراب ہو جائے یا اپنی منزل مقصود تک نہ پہنچ سکے. تو ہم کیا کرتے ہیں؟ اس کو مختلف سیٹس میں بھجوا دیتے ہیں تاکہ کوئی ایک جو ہے وہ اپروچ کر جائے. تو یہ ایک حفظ ما تقدم کے طور پر کیا جاتا ہے، احتیاط کی غرض سے کیا جاتا ہے تاکہ ہم بل کو جو ہے شورلی جو ہے وہاں پر پہنچائیں. اسی طرح ہمارے اسٹوڈنٹ ٹائم کے لحاظ سے دیکھا جائے تو 2 طرح کی اس کی قسمیں ہیں، سائٹ بل، ٹائم بل. تو سائٹ بل ہی کیا ہے؟ ڈیمانڈ بل کہلاتا ہے. اگر بل آف ایکسچینج میں کوئی وقت مقرر نہیں کیا گیا تو وہ ڈیمانڈ بل کہلاتا ہے کہ جب ایکسپورٹر یا سیلر آپ سے ڈیمانڈ کرے گا آپ کو پے کرنی ہے رقم. ٹائم بل میں ٹائم کو مینشن کیا گیا ہوا ہوتا ہے، لہٰذا اس ٹائم پیریڈ کے بعد ہی رقم کیا ہے؟ واجب الادا ہے. بل بائی ڈاکومنٹس کو دیکھیے گا تو آپ نے فرسٹ ایئر میں بھی پڑھا ہوگا امپورٹ ایکسپورٹ کے چیپٹر کو. تو ہمارے اسٹوڈنٹ ایک ہوتا ہے ڈاکومنٹری اور ایک ہوتا ہے نان ڈاکومنٹری بل. ڈاکومنٹری بل اس کو کہا جاتا ہے جس میں بل کو اٹیچ کیا گیا ہو. ٹھیک ہے، اور جس کو بل میں مختلف ڈاکومنٹ، اگر ڈاکومنٹ اٹیچ ہیں، کچھ ڈاکومنٹ جو امپورٹ ایکسپورٹ میں استعمال ہوتے ہیں، اگر وہ ڈاکومنٹ اٹیچ ہیں تو بل ڈاکومنٹری ہے، اور نہیں ہے تو وہ کلین بل کہلاتا ہے یا نان ڈاکومنٹری بل کہلاتا ہے. اس صورت میں آپ کے ڈاکومنٹ اٹیچ کرنے کی ضرورت ایز سچ نہیں ہوتی. بل بائی پیمنٹ میں بھی 2 شکلیں ہیں، ایک بیرر بل ہے اور ایک آرڈر بل ہے. بیرر بل کا مطلب یہ ہے کہ ہم جس کو رقم دینا چاہتے ہیں وہ ہماری نمائندگی کر رہا ہے شخص، ٹھیک ہے، لہٰذا امپورٹر پر لازم ہے کہ اس رقم کو بیرر کو ادا کر دے. یعنی جو بھی ہم شخص آپ کے پاس روانہ کریں گے یو ہیو ٹو پے ہم. ایز فار ایز دا آرڈر بل از کنسرن، پیمنٹ کے لحاظ سے جس شخص کا نام جو ہے ایز اے پیئی اس میں لکھا ہوا ہے کہ بھائی اس شخص کو یہ رقم ادا کرنی ہے اسپیسیفکلی، تو جو امپورٹر ہے یا جو ڈیبٹر ہے وہ اسی شخص کو رقم دینے کا کیا ہوگا؟ پابند ہوگا. ادر کائنڈ میں ٹریڈ بل ہے اور اکاموڈیشن بل ہے. ٹریڈ بل کا مطلب ہے کہ اگر دونوں پارٹیز یعنی امپورٹر ایکسپورٹر کے درمیان گڈس کا ایکسچینج ہوا ہے تو پھر یہ تجارتی بل کہلائے گا یا ٹریڈ بل کہلائے گا. اور اگر دونوں کے درمیان تجارتی عمل نہیں ہوا، یعنی ایکسچینج آف گڈس، بائنگ اینڈ سیلنگ آف گڈس کا عمل نہیں ہوا، پھر بھی بل جاری ہوا ہے، تو ہم اس کو اکاموڈیشن بل کا نام دیتے ہیں. اکاموڈیشن بل کا دوسرا سینس یہ ہوگا کہ ایک پارٹی دوسری پارٹی کی اپنی کیا کر رہی ہے؟ مدد کر رہی ہے. تو یہ مدد کے حوالے سے بھی یہ بل جاری کیے جاتے ہیں جس کا ایک باقاعدہ پورا پروسیس ہے. تو اگر تجارت ہوئی ہے اشیاء کی تو ٹریڈ بل ہوگا، اور اگر ایک پارٹی دوسری پارٹی کی ہیلپ کی ہے ایک خاص سینس میں، اور وہ پھر کہلائے گا اکاموڈیشن بل. تو یہ ہیں اس کی کائنڈ. اس کا ایک اسکیچ دیکھ لیجئے گا. اسپیسیمن بعض اوقات یہ اسپیسیمن کے بھی آپ کے مارکس مل جاتے ہیں. تو اس میں ایک طرف جہاں سے بل جاری ہوا ہے
وہ لکھا ہوا ہوگا، ڈیٹ ڈلی ہوئی ہوتی ہے، اماؤنٹ ہوتی ہے، اور جس کے نام جا رہا ہے اس کا نام بھی اس میں کیا ہوتا ہے، درج ہوتا ہے. جیسا کہ یہاں نریشن ہے 95 days after the sight of this bill of exchange paid to my order the sum of rupees 1,50,000 only for value received. یعنی جتنے کا مال ہم نے آپ کو بیچا ہے 1.5 روپے کا، وہ 95 days کے بعد جو ہے یہ رقم جو ہے میرے حکم پر جو ہے جس کو میں کہوں گا اس کو آپ کیا کریں گے، ادا کریں گے. تو اس طرح سے بل آف ایکسچینج جو ہے وہ ایک اہم ڈاکومنٹ ہے ریگارڈنگ دا امپورٹ ایکسپورٹ ٹرانزیکشنز. اس کے علاوہ دیکھیے گا ڈس آنر آف بل آف ایکسچینج کیا ہے. یاد رکھیے ڈس آنر کا سینس یہ ہے کہ دو وجوہات کی بنا پہ اگر کسی وجہ سے بل کی ادائیگی نہ ہو سکے تو بل کیا کہلائے گا، ڈس آنر کہلائے گا، مبادلاتی بل کا استرداد کہلائے گا. سو بل آف ایکسچینج از سیڈ ٹو بی ڈس آنرڈ ایز اف ڈس آنر بائی نان ایکسیپٹنس اور مے بی ڈس آنر بائی نان پیمنٹ. بل آف ایکسچینج کی جو ادائیگی ہے اگر وہ نہ ہو سکے یا بل آف ایکسچینج اپنے وقت مقررہ کے اندر ایکسیپٹنس کا مکمل مظہر ثابت نہ کر سکے تو یہ دونوں صورتیں جو ہیں مبادلاتی بل کے استرداد کے مترادف ہیں. If the bill of exchange is not accepted by the drawee in reasonable time or if it is dishonored on the account of non-payment, so both the conditions are referred to as dishonor of bill of exchange. اگر وہ قبول نہ کرے یا وہ رقم مقررہ وقت پر ادا نہ کر سکے، دونوں ہی صورتیں استرداد یا ڈسآنر. اسی طرح کچھ اس میں ٹرمز آ جاتی ہیں مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ. ایکسیپٹنس آف بل آف ایکسچینج کیا ہے؟ مبادلاتی بل جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا ایکسپورٹر جاری کرتا ہے امپورٹر کے نام، اور امپورٹر پر لازم ہوتا ہے کہ اس کو ایکسیپٹ کرے، ایکسیپٹڈ لکھے اور اس پر اپنے دستخط کر کے اسے انڈوز کرے. تو اس طرح یہ ایکسیپٹنس کا عمل مکمل ہو جاتا ہے. لیکن ماڈرن ایرا میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ اگر ڈرائی یا امپورٹر اپنے اسپیسیفک کہنا چاہیے آفس یا اپنے ایڈریس پہ نہ ہو تو اس کی ایبسنس میں ان کی بیہاف پر اس کا کمرشل بینک بھی اس کو ایکسیپٹ کر کے دے سکتا ہے. ایز ویل ڈسآنر آف بل آف ایکسچینج جیسا کہ اس سے پہلی سلائڈ میں ہم نے ڈسکس کیا، اف بل از ناٹ ایکسیپٹڈ آن ٹائم or in a reasonable time or if bill is not paid on time, both the conditions are referred to as dishonor of bill of exchange. دونوں ہی صورتیں بل آف ایکسچینج کی ڈسآنر کہلاتی ہیں. اس کے بعد اگلا مرحلہ اس میں ایک ٹرم آ جاتی ہے واٹ از نوٹس آف ڈسآنر. تو بل جب ڈسآنر ہو جاتا ہے مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ تو تمام کنسرن پارٹیز کو اطلاع فراہم کرنی جو ہوتی ہے لازم ہوتی ہے ان ریٹن فارم کہ دا بل از سیٹ ٹو بی ڈسآنرڈ due to some sort of reasons. So you should have to serve the notice to all concerned parties. سب کو انفارم کرنا لازم ہوتا ہے. اب اس کا ایک قانونی جواز پیدا کرنا ہے کہ اب ہمیں کرنا کیا چاہیے جب ہمارا بل ڈس آنر ہو گیا. تو اس کا ایک پہلا جو لیگل اسٹیپ ہے وہ ہے نوٹنگ. نوٹنگ کا مطلب ہوتا ہے اندراج. اپنی شکایت کو درج کروائیے کہ آپ کا بل کیا ہو چکا ہے، ڈس آنر. اور اس کے لیے حکومت کی طرف سے ایک نمائندہ ہوتا ہے جو اس کام کے لیے مختص کیا جاتا ہے یا جس کو یہ کام سونپا جاتا ہے. وہ ایک وکیل ہو سکتا ہے، ایڈوکیٹ ہو سکتا ہے اپنی کیپیسٹی میں، اور اسے ہم نوٹری پبلک کہتے ہیں. نوٹری پبلک آپ کے معاملے کو نوٹ کر لیتا ہے اور اس کے وہ آپ سے پیسے وصول کرتا ہے جس کو ہم نوٹنگ چارجز کا نام دیتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جب یہ نوٹنگ مکمل ہو جاتی ہے تو وہ ایک ڈاکومنٹ آپ کو جو ہے بنا کر دے گا جو اس بات کی ثبوت کے طور پہ جاری کیا جائے گا کہ آپ کا معاملہ جو ہے وہ ہم نے نوٹ کر لیا اور اب یہ پروٹیسٹ بنا کر ہم آپ کو دے رہے ہیں. ناؤ یو کین سیو یور کیس ان فرنٹ آف کورٹ. اب آپ عدالت میں اپنی کارروائی کا آغاز کر سکتے ہیں. تو یہ پروٹیسٹنگ کا پروسیس کہلاتا ہے. ایز ویل ایز ڈسکاؤنٹنگ آف بل آف ایکسچینج کا مطلب ہے مبادلاتی بل کی کٹوتی. مائی اسٹوڈنٹ یہ ایک خاص ٹرم ہے جس کے اسپیشل کیا ہے میننگ ہے. بل آف ایکسچینج جیسا میں نے پہلے عرض کیا ایکسپورٹر نے امپورٹر کے نام جاری کر دیا، امپورٹر نے ایکسیپٹڈ بھی لکھ دیا اس پر اور اس پر لکھ دیا کہ 3 ماہ بعد یہ رقم دینے کا پابند ہے، اور یہ بل کس کو آ جاتا ہے واپس آپ کے ایکسپورٹر کے پاس. اب 3 ماہ سے پہلے ایکسپورٹر اس سے رقم کا مطالبہ نہیں کر سکتا. لیکن ماڈرن بینکنگ نے یہ فیسلٹی رکھی ہے کہ اگر وہ بل جو ہے فرض کریں وہ 1 لاکھ کا بل ہے جو کہ آپ کو 3 ماہ بعد ملنا ہے، اگر آپ بینک کو دے دیں تو بینک کیا کرے گا اپنی پالیسی کے لحاظ سے اس میں سے کچھ پیسے لیس کر لے گا اور آپ کو کچھ اماؤنٹ جو ہے وہ پے کر دے گا. فار ایگزامپل 1 لاکھ کا بل آپ نے بینک کو ہینڈ اوور کیا،
बैंक ने अपनी पॉलिसी के तहत उसमें से 5000 लेस किए और आपको 95,000 पे कर दिए। तो हमारी जो एक ह्यूज अमाउंट थी, जो 1 लाख थी, वो 3 मंथ्स के बाद हमें पूरी मिलनी थी। लेकिन चूंकि हमें जल्द रकम की ज़रूरत थी, लिहाजा हमने उसको डिस्काउंट करवाया अपने टाइम पीरियड से पहले। तो कुछ पैसे बैंक उसमें से लेस कर लेगा, लेकिन हमारा मसला हल हो गया। इधर जब 3 माह मुकम्मल हो जाते हैं तो एक्चुअल जो पर्सन है, जो इम्पोर्टर है, उसने जो 1 लाख की अमाउंट देनी थी वो फिर डायरेक्टली बैंक को पे करता है। और इस सूरत में बैंक को जब 1 लाख रुपए मिलते हैं तो वो उसमें से 5,000 रुपये कमाने का लायक हो जाता है, क्योंकि वो 95,000 पहले पे कर चुका था। तो इसको आसान सेंस में अगर यूँ समझ लें कि टू गेट द अर्ली अमाउंट ऑफ बिल ऑफ एक्सचेंज बिफोर द टाइम ऑफ मेच्योरिटी इज़ कॉल्ड डिस्काउंटिंग ऑफ बिल ऑफ एक्सचेंज। वक्त मुकर्रर से पहले बिल ऑफ एक्सचेंज की रकम को किसी बैंक से कटौती के ज़रिए हासिल कर लेना डिस्काउंटिंग कहलाता है। इसी तरह हमारे स्टूडेंट एक होता है रिटायरमेंट ऑफ बिल ऑफ एक्सचेंज। ये डिस्काउंटिंग है फ्रॉम द पार्ट ऑफ एक्सपोर्टर। एक्सपोर्टर वक्त से पहले अगर हासिल कर ले, डिस्काउंटिंग। और अगर इम्पोर्टर आपको 3 माह से पहले रकम देकर फरागत हासिल कर ले, फ्री हो जाए, तो इट विल बी कॉल्ड रिटायरमेंट ऑफ बिल ऑफ एक्सचेंज। सो द बिल इज called retired bill if it is paid before the time of maturity from importer. तो the bill is called retired bill. बट स्टूडेंट जब रिटायर्ड बिल जो है आपको मिल रहा है और वो एक्सपोर्टर को फर्ज करें 3 माह के अंदर अदा होना था, जबकि उसको वो 1 माह में अदा कर देता है इम्पोर्टर, तो जाहिर है ये बात खुशाइंद है कि जल्दी रकम की अदायगी मुमकिन हुई। अब एक्सपोर्टर जो है अगर कुछ पैसे उसको छोड़ दे कि उसने जल्दी रकम अदा की, उसका मसला हल किया है, तो दैट इज़ कॉल्ड रिबेट। रिबेट को एक आम सेंस में आप कंसेशन भी कह सकते हैं, यानी रकम की जल्दी अदायगी पर मिलने वाला कुछ डिस्काउंट। एज वेल एज द ग्रेस डेज। ग्रेस डेज माय डियर स्टूडेंट 3 होते हैं। 3 माह का बिल ऑफ एक्सचेंज होता है। अगर उस दौरान इम्पोर्टर उस रकम को क्लैरिफाई ना कर सके, ड्यूज क्लियर ना कर सके, तो एक कानूनी नुक्ता ये भी है कि आपको 3 मोर डेज जो है एडिशनल डेज उसको देने चाहिए, ताकि वो इस रकम को अदा करने के लिए कोई उसका रास्ता अपना सके। तो ये जो ऊपर नोटिंग और प्रोटेस्टिंग का अमल है, ये 3 डेज़ के बाद भी हो सकता है। ये 3 दिन कहलाते हैं, एडिशनल डेज या रियायती अयाम कहलाते हैं, इन्हें ग्रेस डेज भी कहा जाता है। तो हमारी स्टूडेंट ये थी टर्म्स ऑफ बिल ऑफ एक्सचेंज। एक और क्रेडिट इंस्ट्रूमेंट है जो हमारे सिलेबस का हिस्सा है, प्रोमिसरी नोट। प्रोमिसरी नोट पे गौर करें, लफ्ज़ है प्रॉमिस, ठीक है, या इसको हम कहते हैं प्रो नोट। यानी अगर मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं आपको ये रकम जो आपसे ले रहा हूँ उधार, ये अगले महीने की 10 तारीख को इंशाल्लाह मैं आपको वादे के मुताबिक अदा कर दूंगा, तो अगर मैं इसको लिख कर आपको दे दूँ, ज़ाहिर देखें औरल बात कहना जो होता है वो ऑथेंटिसिटी नहीं रखता। जो ज़बानी कलामी जमा खर्च होता है वो कभी भी रिकॉर्ड की हैसियत नहीं रखता। लिहाजा किसी भी कानूनी मसले से निपटने के लिए या किसी भी चीज़ को सही साबित करने के लिए लाजिम है कि वो तहरीरी शक्ल में हो, डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में हो। तो प्रोमिसरी नोट जो है एक तरह से वादा नामा है जो मकरूज़ अपने कारिज से करता है, जो डेबिटर अपने क्रेडिटर से करता है कि मैं आपसे वादा करता हूँ कि ये जो तयशुदा रकम है, ये वादे के मुताबिक जो है मैं इस तारीख को या इस अरसे में आपको अदा करूँगा, और अपने दस्तखत कर देता है। ये तो इसका एक आम सेंस था। आइए देखें कानून क्या कहता है। A promissory note is an unconditional promise in writing made and signed by the debitor to its creditor, promising to pay on demand or to determine future date a certain specified sum of money or to the order of a specified person or to the bearer. ठीक है, ये भी एक क्रेडिट इंस्ट्रूमेंट है जिसके ज़रिए एक रकम लेने वाला शख्स एक वादे का इजहार करता है और अपने दस्तखत करता है उस वादे पर कि इतने अरसे बाद ये रकम मैं आपको या आपके हुक्म पर किसी और को तलब किए जाने पर या एक ख़ास अरसा गुजर जाने के बाद आपको या आपके हुक्म पर किसी और को या हामिल हाजा यानी बैरर को अदा कर दूंगा। मैं इस बात का वादा करता हूँ और ये मैं आपको लिख कर देता हूँ। इस तरह ये एक बाकायदा ड्राफ्ट शक्ल में आपका एक प्रॉमिस फॉरवर्ड हो जाता है। इसकी एक स्पेसिमन है माय डियर स्टूडेंट, इस तरह से वादानामा हमें तैयार करना होता है। इसके नुमाया फीचर्स में इट मस्ट बी इन रिटन फॉर्म, इट मस्ट बी इन राइटिंग, इसे तहरीरी होना चाहिए, यानी ज़बानी बुनियाद पर ये वादानामा का डॉक्यूमेंट कम अज़ कम इसे नहीं कहा जा सकता, और ज़बानी कहेंगे तो उसकी कोई अथेंटिसिटी जो है कानून तस्लीम नहीं करता। प्लस इट शुड
contains unconditional promise to pay a certain amount to a certain person or after on a future date. इसमें एक बात और ज़हन में रखिएगा कि वादा नामा भी क्या होता है, अनकंडीशनल होना चाहिए, गैर मशरूत, अगर वगैरह के, लेकिन वगैरह के, अलबत्ता वगैरह के अल्फाज, इफ़, बट, ऑल्दो, वेदर, आइदर, इस तरह के अल्फाज इसको जो है वो इसकी कहना चाहिए अहमियत को ख़त्म कर देते हैं. इट मस्ट बी अनकंडीशनल, जिसमें ये वादा किया गया हो कि एक ख़ास अरसे के बाद या तलब किए जाने पर एक ख़ास रकम जो है मैं एक साहब को अदा करने का पाबंद हूँ. इट शुड बी साइंड बाय द मेकर, इस पर रकम लेने वाले के दस्तखत होने चाहिए. जैसे मैं कहूँ मैं आपसे वादा करता हूँ, इट मीन्स कि मैं डेबिटर हूँ, मैं जो है पेई हूँ, मैं इसको रकम अदा करना चाहता हूँ. या पेई से बेहतर होगा इसके लिए हम डेबिटर का लफ्ज़ इस्तेमाल करें. पेई वो शख्स होगा जिसको हमने आगे इसको रकम को पे करना है. प्लस इट शुड बी स्टैम्प्ड, इस पर स्टैम्प भी होनी चाहिए, जैसा कि हमने बिल ऑफ एक्सचेंज में पढ़ा था. एंड रिटन ऑन स्टैम्प पेपर, रिटन ऑन स्टैम्प पेपर पे बना हुआ हो, और इसके ऊपर क्या है, स्टैम्प टिकट्स भी लगे हुए हों, ताकि गवर्नमेंट भी इस मुआहदे की क्या है एक तरह से गवाह बन जाए और उसका भी रेवेन्यू हासिल हो. इट रिक्वायर्स कंसेंट ऑफ मेकर एंड पेई एज वेल एज, ये एक बहुत अहम पॉइंट है कि इट मस्ट ड्रा विद द कंसेंट ऑफ द कंसर्न पार्टीज़. ये दोनों फरीकैन, दोनों पार्टीज़ के बाहमी रजामंदी से क्या होगा, जारी होगा. दोनों का कंसेंट होना यानी इत्तफाक राय होना क्या है, ज़रूरी है. और पेई मस्ट बी अ सर्टन पर्सन, पेई जो है ये रकम लेने वाला शख्स यानी क्रेडिटर कोई ख़ास शख्स ही होना चाहिए जिसका नाम प्रोमिसरी नोट में होना क्या है, लाजिम होता है. ये इसके फीचर. देयर आर मेन टू पार्टीज इन्वॉल्व इन दिस प्रोसेस, राइट. एक ड्रायर है और एक पेई है. ड्रायर कौन है, एक्चुअली डेबिटर और मेकर, यानी जो वादा करने वाला शख्स है, जो बिल, जो प्रोमिसरी नोट को डिज़ाइन कर रहा है, लिख रहा है, मैं आपसे वादा करता हूँ. सो ड्रायर इज़ द पर्सन हु मेड अ प्रॉमिस टू अ सर्टन पर्सन, एंड टू whom द promise is to be made is called payee और creditor. मैं आपसे वादा करता हूँ, मैं ये रकम वादे के मुताबिक अदा करूँगा, तो मैं कौन हो गया, ड्रायर, और या डेबिटर या मेकर. आपको अदा करूँगा तो आप मेरे कौन हैं, पेई हैं, या फिर आप क्रेडिटर की कैपेसिटी में आते हैं. तो ये थी पार्टीज ऑफ बिल ऑफ, पार्टीज ऑफ प्रोमिस. इसके अलावा देखिएगा इसमें कुछ काइंड्स भी आ जाती हैं, दो इसकी मेन काइंड हैं, बाय टाइम और बाय लाइबिलिटी. ठीक है, इकसाम बिल लिहाज वक्त, इकसाम बिल लिहाज जिम्मेदारी. तो बाय टाइम की फिर दो हिस्से हैं, डिमांड और साइट प्रोनोट. डिमांड प्रोनोट का मतलब ये होगा कि हमने वक्त नहीं तय किया उसमें, यानी उसमें ये लिखा मैं आपसे वादा करता हूँ कि जब आप मुझसे रकम मांगेंगे, उसमें कोई टाइम पीरियड नहीं है, जब आप मुझसे मांगेंगे मैं आपको अदा करने का पाबंद हूँ, मैं वादा करता हूँ. तो ये डिमांड प्रोनोट होगा, यानी जिसने रकम दी है वो कभी भी आपसे इसकी वापसी का मुतालबा कर सकता है. और इफ़ इट कंटेन अ स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम और द पेमेंट ऑफ प्रोमिसरी नोट, दैट इज़ कॉल्ड टाइम प्रोनोट. अगर उसमें लिखा हुआ है स्टेपुलेटेड टाइम कि मैं आपको एक माह के बाद या 2 महीने के बाद रकम अदा करने का पाबंद हूँ, उस सूरत में हम इसको टाइम प्रोनोट का नाम देंगे. लाइबिलिटी के लिहाज से भी बहुत सिंपल सा सेंस है. सिंगल प्रोनोट का मतलब है जब एक फ़र्द वाहिद, सिंगल इंडिविजुअल आपसे रकम हासिल करे और वही वादे का इजहार करे कि मैं इसको पे करूँगा, आई प्रॉमिस टू पे अगर लिख देता है तो वो सिंगल प्रोनोट के सेंस में आता है. जॉइंट प्रोनोट का मतलब ये है कि जब लेने वाले यानी डेबिटर्स जो हैं वो एक से क्या हों, ज़्यादा हों, और वो हम के सीगे में आ जाते हैं कि वी प्रॉमिस टू पे यू, हम आपसे वादा करते हैं कि रकम आपको अदा करेंगे. तो रकम लेने वाला अगर एक है तो सिंगल प्रोनोट है, एक से ज़ायद हैं तो जॉइंट प्रोनोट है. अगर हम इसको बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो सोल प्रोप्राइटरशिप में अगर आप कर्जा लेते हैं तो सिंगल प्रोनोट बनेगा, पार्टनरशिप में ले रहे हैं तो जॉइंट प्रोनोट बनता है. ये थी बहरहाल इसकी काइंड्स ऑफ प्रोमिसरी नोट. उम्मीद है ये हिस्सा भी आपके. थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं. एक टॉपिक है जी इंडोर्समेंट. किसी भी डॉक्यूमेंट पर दस्तखत कर देना किसी इंस्ट्रक्शन के साथ या विदाउट इंस्ट्रक्शन, ताकि ये डॉक्यूमेंट किसी और को ट्रांसफ़र किया जा सके या इसकी लीगल वैलिडिटी में इजाफा किया जा सके, इस अमल को हम एंडोर्समेंट का नाम देते हैं. इट रेफर्स टू राइटिंग ऑफ अ पर्सन नेम आइदर ऑन द बैक और ऑन द फेस ऑफ नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट फॉर द पर्पज ऑफ ट्रांसफरिंग द इंस्ट्रूमेंट और प्रॉपर्टी विद द हेल्प ऑफ सेट डॉक्यूमेंट.
تو کسی بھی چیز کو کسی اور کے نام ٹرانسفر کرنا دستخط کے ساتھ یا کوئی انسٹرکشن لکھ کر اس کاغذ کے فرنٹ پر یا اس کے بیک پر. بیکاز انڈورسمنٹ جو ہے یہ لفظ اٹ کیم فرام لیٹن ورڈ انڈورسم INDORSUM اور انڈورسم کے میننگ کیا تھے بیک. ٹھیک ہے. تو لیٹن جو پیپل تھے لیٹن امریکن وہ پرانے زمانوں میں ڈاکومنٹ کے بیک سائڈ پر کچھ ہدایات یا سائن کر کے اس کو آگے بڑھایا کرتے تھے. لیکن ناؤ آ ڈیز ان پریزنٹ ڈیز ایسا نہیں ہوتا. اب کسی ڈاکومنٹ کے فرنٹ سائڈ پر یا اس کے بیک پر کہیں بھی دستخط کر کے اسے انڈورس کیا جا سکتا ہے. جو ہے اس میں پارٹیز میں دیکھیں کہ دو مین پارٹیز ہوتی ہیں, ایک انڈورسر ہے اور ایک انڈورسی ہے. اگر میں آپ اپنے اسٹوڈنٹ کی کاپی کو چیک کر کے اس پر اپنے سگنیچر کر دیتا ہوں تو آئی ول بی کالڈ انڈورسر, اور جس کی کاپی میں چیک کر رہا ہوں وہ میرا اسٹوڈنٹ کیا بن گیا, انڈورسی بن گیا. تو بہت سمپل سی بات ہے. انڈورسر مین اے پرسن ہو انڈورس دا ڈاکومنٹ. انڈورسر کون ہے؟ جس نے ڈاکومنٹ کو سائن کیا. اینڈ مین انڈورسی مین اے پارٹی ٹو ہوم دا ڈاکومنٹ ہیز بین انڈورس. اور انڈورسی کون ہے؟ جس کے نام یہ ڈاکومنٹ کیا ہوا, فارورڈ ہوا سگنیچر کے بعد. ایز ویل ایز اٹ ہیز سم کائنڈس بلینک اور جنرل انڈورسمنٹ. ایک سادہ اور عام شکل کیا ہے انڈورسمنٹ کی, اس کو اردو میں کشیدگی بھی کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے مائی اسٹوڈنٹ, سوری سپردگی کا نام اس کو دیا جاتا ہے انڈورسمنٹ کو, یعنی ڈاکومنٹ کسی کے ہینڈ اوور کرنا. تو بلینک انڈورسمنٹ کا مطلب ہے سمپل سائن وداؤٹ این انسٹرکشن, کسی بھی ہدایات کو فارورڈ کیے بغیر, لکھے بغیر, بس آپ نے سائن کر دیا کسی ڈاکومنٹ پر تو وہ آپ کی طرف سے انڈورس ہو گیا, اور یہ بلینک یا جنرل انڈورسمنٹ کہلاتی ہے. اسپیشل انڈورسمنٹ کا مطلب ہوتا ہے جب آپ کوئی خاص انسٹرکشن اس میں ایڈ کر دیں تو یہ اسپیشل ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل پے ٹو مسٹر علی, پے ٹو مسٹر علی لکھ دیا تو رقم پے کریں کس کو, علی کو, آپ نے سائن کر دی, یہ اسپیشل ہو گئی, مخصوص شخص آ گیا بیچ میں. پارشل انڈورسمنٹ کا مطلب ہوتا ہے جب آپ نے کسی کو رقم ہول سول پے کرنی ہو, لم سم پیمنٹ کرنی ہو, اور آپ اس کا ایک پارٹ پیمنٹ پے کرنا چاہتے ہیں, مثلا 1 لاکھ روپے کسی کو دینے ہیں اور یو آر پیئنگ ہم 50,000 اونلی, دا انڈورسمنٹ ول کالڈ پارشل انڈورسمنٹ. ریسٹرکٹیو انڈورسمنٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ جب ہم کسی شخص کا نام وہاں لکھیں اور اس کے علاوہ کسی اور کو ہائی لائٹ نہ کریں کہ بس اسی شخص کو رقم ادا کرنی ہے, تو اس کے نام کے ساتھ لفظ اونلی کا کیا کر دیں گے, اضافہ کر دیں گے. مثلا پے ٹو مسٹر علی اونلی, تو یہ کیا آ گئی, ریسٹرکٹیو انڈورسمنٹ آ گئی. نیچے آپ کے کیا ہوں گے, دستخط وغیرہ. کنڈیشنل انڈورسمنٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ جب انڈورسمنٹ کسی شرط کو کیری کر رہی ہو. پے ٹو مسٹر علی اونلی اف ہی ہینڈڈ اوور آل دا ریکوائرڈ ڈاکومنٹس ٹو اس, اگر وہ ہمیں تمام مطلوبہ دستاویزات علی دے دیتا ہے تو ہی اس کو رقم ادا کی جائے. تو اگر کسی ڈاکومنٹ میں کوئی شرط انوالو ہو رہی ہو تو یہ کنڈیشنل انڈورسمنٹ کہلائے گی, جس میں اف یا بٹ کا لفظ ایڈ ہو سکتا ہے. سینس ریکورس انڈورسمنٹ جو ہے یہ ایک کہنا چاہیے ڈز ناٹ ایگزسٹ ان پاکستان, اور صرف ایک سینس ہے کہ میں آپ کو رقم دیتا ہوں لیکن اس رقم کی مکمل ادائیگی کا میں ذمہ دار نہیں ہوں. تو بعض اوقات اگر اس طرح کی سچویشن ہو تو انڈورسمنٹ کرنے والا شخص جو ہے انڈورس تو کر رہا ہے لیکن ظاہر ہے جو انڈورسی ہے وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا. تو اکارڈنگ ٹو سم پروفیسرز the sans recourse endorsement is not a proper form of endorsement. باہر کیف اس کو صرف ڈسکس کیا جاتا ہے. فار ایگزامپل پے ٹو مسٹر علی وداؤٹ ریکورس ٹو می, رقم علی کو دے دی جائے لیکن اس کے بعد مجھ سے رابطہ نہ کیا جائے. اب وہ رقم علی تک پہنچتی ہے نہیں پہنچتی, مجھے اس سے کنسرن نہیں ہے, لہٰذا یہ انسیکیور سینس آف انڈورسمنٹ ہے جو کہ زیادہ اتنا لائک نہیں کیا جاتا. تو اس کے اندر آپ پارٹیز کو بھی ذہن میں رکھیے گا اور کائنڈس کو بھی. یہ ہمارا چیپٹر نمبر ایکچوئل 5 تھا. رکھیے گا. التماس سے دعا, ہم آپ کی کامیابی کے لیے دعا گو ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیوں سے ہمکنار کرے. فی امان اللہ, آل آف یو. السلام علیکم.